हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी कर दी। पेट्रोल 2 रुपए 7 पैसे सस्ता। पेट्रोल की नई कीमत 247 रुपए 3 पैसे फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल 3 रुपए 40 पैसे फी लीटर सस्ता हो गया। लाइट डीजल 1 रुपए 3 पैसे फी लीटर कमी कर दी गई। मिट्टी का तेल 3 रुपए 57 पैसे सस्ता हो गया। नई कीमतों का इतलाक आज रात 12 बजे से होगा। आज की समाअत का हुक्मनामा जुडिशल ऑर्डर नहीं, इसकी कोई हैसियत नहीं। जस्टिस मुनीब अख्तर का सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार को एक और खत लिखा। 4 रुकनी बेंच आर्टिकल 63A से मुतालिक नजरसानी केस नहीं सुन सकता। हुक्मनामे में मेरा नाम लिखा हुआ है मगर आगे दस्तखत नहीं। अपना मौक़िफ़ पहले खत में तफसील से बयान कर चुका हूं। चीफ जस्टिस ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास कल तलब कर लिया। जराये के मुताबिक कमेटी का इजलास सुबह 9 बजे सुप्रीम कोर्ट में होगा। और सियासी रस्साकशी, आईनी तरामीम, मुआशी इस्लाहात, ऐवान इक़्तिदार की सरगोशियां, अहम खबरें, बेलाग तबसरे और तज्जिए। प्रोग्राम खबर सीनियर सहाफी मोहम्मद वालिक के साथ देखिए कुछ देर बाद। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसाक डार होंगे मेहमान। इसाक डार जनरल असम्बली के इजलास में शिरकत के लिए क्यों नहीं गए? आईनी तरामीम या कोई और वजह, जानिए खुसूसी इंटरव्यू में। मेरिट करते हो, अदलिया में मेरिट क्या है? मेरिट देखें। मुझे अपने नाना को इंसाफ दिलाने में 50 साल लगे। आईनी अदालत नागुज़ीर, जुडिशल प्रोसेस में तब्दीली भी जरूरी है। माजरत के साथ इस मर्तबा काले कोर्ट की धमकी में नहीं आना। अपने मंशूर की बुनियाद पर आइन साजी करने जा रहा हूँ। सिर्फ अवाम के पास ताकत है, वो कह सकती है सही कर रहा हूँ या गलत। बिलावल भुट्टो का बुकला से खिताब, कहा पहले सिर्फ बुकला सियासत होती थी, अब जजिस सियासत भी होती है। जिस तरीके से आजकल तैनातियां हो रही हैं तो रिफॉर्म्स करना पड़ेंगी। मौलाना फजल रहमान के साथ इत्तेफाक राय बनता है तो हुकूमत से बात करेंगे। चाहते हैं आइन और विफाक के हवाले से सियासी केस आईनी अदालत देखे। जब अलग आईनी अदालत होगी तो ये केसेस वहां चलाए जाएंगे। मौलाना फजल रहमान की जमात का भी यही मौक़िफ़ रहा है। इत्तेफाक होता है तो हम आईनी अदालत बना सकेंगे। चीफ जस्टिस ने सीनियर तरीन जज की सरबराही में बेंच की तजवीज़ देकर खुद सरबराही संभाल ली। फिलहाल 63A नजरसानी केस की समाअत करने वाले बेंच का हिस्सा नहीं बन सकता। जस्टिस मुनीब अख्तर का रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को लिखा खत सामने आ गया। लिखा, मेरी माजरत को केस सुनने से इनकार न समझा जाए। बेंच में अदम मौजूदगी का गलत मतलब न लिया जाए। मेरा खत 63A नजरसानी केस की फाइल का हिस्सा बनाया जाए। लिखा, सीनियर जज को चीफ जस्टिस का खत किरदार कशी की मुहिम ज्यादा लगी। खत में चीफ जस्टिस ने अपनी तारीफ पर ज्यादा जोर दिया, अहम सवालात के जवाबात नहीं दिए। अफसोस है चीफ जस्टिस ने आईनी सवालात का जवाब देने के बजाय ये तरीका अपनाया। जस्टिस मुनीब ने लिखा, 5 रुकनी बेंच जजेस कमेटी में तरमीमी ऑर्डिनेंस के तहत तश्कील दिया गया। 17 अक्टूबर 2023 से कमेटी की मीटिंग्स हुई लेकिन कभी बेंच तश्कील नहीं दिया गया। 18 जुलाई 2024 को 17वें इजलास में अचानक कमेटी एजेंडे में बेंच का मामला आया। बेंच की तश्कील 9 जिस तरह की गई उसकी वजूहात ढकी छुपी नहीं। बेंच के मामले पर गौर होना चाहिए। चीफ जस्टिस ने जस्टिस मुनीब का रजिस्ट्रार को खत अदालत में पढ़कर सुनाया, जिसमें कहा गया है खत को नजरसानी केस का रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया जाए। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने खत को रिकॉर्ड का हिस्सा बनाने से इनकार किया। रिमार्क्स दिए, ऐसे खत को अदालती रिकॉर्ड का हिस्सा बनाने की रिवायत नहीं है। किसी जज पर किसी मुकदमे की समाअत के लिए जोर नहीं दिया जा सकता। जस्टिस मुनीब अख्तर कहते हैं इनके खत को समाअत से माजरत ना समझा जाए। बेंच से अलग होना हो तो अदालत में आकर बताया जाता है। कोशिश करेंगे जस्टिस मुनीब अख्तर बेंच में शामिल हो। वो राजी ना हुए तो कल नया बेंच समाअत करेगा। बैरिस्टर अली जफर ने भी बेंच की तश्कील पर एतराज किया। आज की समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी। रजिस्ट्रार को हुक्मनामे की कॉपी जस्टिस मुनीब अख्तर के सामने रखने की हिदायत। रजिस्ट्रार जस्टिस मुनीब से बेंच का हिस्सा बनने की दरखास्त करें। इनकार करें तो जजेस कमेटी नया जज बेंच में शामिल करेगी। सदारती रेफरेंस का अक्सरियती फैसला जस्टिस मुनीब अख्तर ने तहरीर किया था। मुकदमे की समाअत कल 11:30 बजे तक मुलतवी। आर्टिकल 63A की तशरीह का फैसला, लिखने वाले जज के बगैर नजरसानी दरख्वास्त नहीं सुनी जा सकती।
پی ٹی آئی رہنما بیرسٹر علی ظفر کہتے ہیں 3 کے بجائے 2 رکنی ججز کمیٹی نے 63A نظر ثانی درخواست کے لیے بینچ تشکیل دیا جو درست نہیں۔ سپریم کورٹ کو اس بڑے آئینی بحران پر فیصلہ کرنا ہوگا یا پھر نئے آرڈیننس کی ضرورت ہوگی۔ اسلام آباد جلسے میں تقریروں پر حکومت کا ایکشن، پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف بغاوت کا مقدمہ درج کرنے کا فیصلہ۔ تقریروں کے بعد بنائے گئے مقدمات میں نامزد لوگوں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ ضابطۂ فوجداری کی سیکشن 196 کے تحت حکومت درخواست جمع کرائے گی۔ اس سیکشن کے مقدمات ناقابل ضمانت ہوتے ہیں۔ گرفتاری کے لیے پولیس کو وارنٹ کی بھی ضرورت نہیں ہوتی۔ وزارت قانون اور وفاقی پروسیکیوٹر جنرل نے فیصلے کی توثیق کر دی۔ وفاقی کابینہ سے معاملے کی باضابطہ منظوری کے لیے درخواست بھی کر دی گئی۔ تھانہ سنجانی کے مقدمے میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور، اپوزیشن لیڈر عمر ایوب، خالد خورشید، شیخ وقاص اکرم، شعیب شاہین، شیر افضل مروت، عامر ڈوگر سمیت 50 سے 60 افراد نامزد ہیں۔ پنجاب پولیس کو وارننگ دے رہا ہوں، دوبارہ ہتھے چڑھے تو چھوڑوں گا نہیں، پشاور لے جاؤں گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کہتے ہیں کوئی بھی کسی کا غلط حکم نہ مانے۔ وزیر اعلیٰ ہوں، راستے میں رکاوٹ ڈالی تو ڈنکے کی چوٹ پر مشینری استعمال کروں گا۔ ہمیں جہاں جلسے کا حکم ملے گا جلسہ کریں گے۔ بولے جیلوں میں قید ہماری خواتین عورتیں نہیں ہیں کیا پورے پاکستان میں صرف مریم نواز ہی عورت ہے؟ مولانا نے بتا دیا کہ امریکہ نے حکومت گرائی، شکر ہے ضمیر جاگ گیا۔ جو راز مولانا کے دل میں ہے وہ بھی بتا دیں۔ عظما بخاری نے علی امین گنڈا پور کو سستا اداکار قرار دے دیا۔ کہا خیبر پختونخوا میں آگ لگی ہے، نیرو بانسری بجا رہا ہے، وزیر اعلیٰ کیسے دوسرے صوبے پر لشکر کشی کر سکتا ہے؟ خیبر پختونخوا اور پنجاب کو آپس میں نہیں لڑایا جا سکتا۔ پی ٹی آئی دہشت گرد جماعت ہے، ریاست اور اداروں کو اب فیصلہ کر لینا چاہیے۔ کوئی سیاسی حقیقت دفن نہیں کی جا سکتی، کوئی ہمیں دفن کر سکا نہ ہم کسی کو کر سکتے ہیں۔ لیگی رہنما خواجہ سعد رفیق کا تقریب سے خطاب، کہا ارب پتیوں کی جمہوریت چل سکتی ہے نہ ڈیلیور کر سکتی ہے۔ سیاسی جماعتوں کو درباری اور خوشامدی چاہیے، سیاسی کارکن نہیں۔ کوئی سیاسی جماعت اپنے دستور پر عمل کرنے کو تیار نہیں۔ اپنی قیادت کی عزت کریں، پوجا نہ کریں۔ بلوچستان آتش فشاں بنا ہوا ہے، اس پر کوئی بات کرنے کو تیار نہیں۔ خیبر پختونخوا میں وہ قوتیں زور پکڑ رہی ہیں جن کا آئین پر یقین ہی نہیں۔ سیاسی جماعتوں کو مشترکہ نکات پر اکٹھا ہونا پڑے گا۔ انکم ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کی تاریخ بڑھانے کا فیصلہ، ذرائع کا کہنا ہے ایف بی آر نے توسیع کی درخواست وزیر خزانہ کو بھجوا دی۔ انکم ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کی تاریخ 15 اکتوبر تک کی جا سکتی ہے۔ نوٹیفیکیشن وزیر اعظم کی اجازت کے بعد جاری کیا جائے گا۔ تاجر تنظیموں اور ٹیکس بارز کی جانب سے تاریخ میں توسیع کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ آج ٹیکس ریٹرن جمع کرانے کی آخری تاریخ ہے۔ رش کی وجہ بیٹھ گیا۔ 29 ستمبر تک 33 لاکھ گوشوارے جمع ہو چکے ہیں۔ الیکشن کمیشن کی اپیل منظور، سپریم کورٹ نے الیکشن ٹرائیبیونلز کی تشکیل سے متعلق لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ فیصلے میں کہا گیا ہائی کورٹ کے جج نے چیف الیکشن کمشنر اور چیف جسٹس کی ملاقات نہ ہونا مد نظر نہیں رکھا۔ تنازع جب آئینی ادارے سے متعلق ہو تو محتاط رویہ اپنانا چاہیے۔ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ بطور عدالتی نظیر کسی فورم پر پیش نہیں کیا جا سکتا۔ جسٹس جمال مندوخیل نے اضافی نوٹ میں لکھا مقننہ نے الیکشن کمیشن کو ججز کا پینل ماننے اور انتخاب کا اختیار نہیں دیا۔ توشہ خانہ ٹو ریفرنس میں بانی پی ٹی آئی اور اہلیہ کی درخواست ضمانت خارج، دونوں ملزمان پر 2 اکتوبر کو فرد جرم عائد کی جائے گی۔ خصوصی عدالت کے جج شاہ رخ ارجمن نے درخواست ضمانت پر سماعت کی۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو کمرہ عدالت میں پیش کیا گیا۔ کے پی اسمبلی میں جنوبی وزیرستان کا نام ضلع محسود رکھنے کی قرارداد متفقہ طور پر منظور۔ جنوبی وزیرستان کا نام محسود قبیلے کے نام پر بدلا جائے گا۔ اسمبلی اوورسیز پاکستانیوں کے بلاک شناختی کارڈ فوری جاری کرنے کی قرارداد بھی منظور کر لی گئی۔ وفاق نے سیلاب متاثرین کی رقم اپنی جیب میں رکھی۔
बलूचिस्तान के साथ सौतेलों जैसा सलूक किया जा रहा है। बिलावल भुट्टो का कोयटा में सैलाब मुतासरीन में इमदादी चेक तकसीम करने की तकरीब से खिताब। कहा, सैलाब मुतासरीन के नाम पर वर्ल्ड बैंक से मिलने वाले $400 मिलियन वफाक ने अपनी जेब में रख लिए। अगली बार ऐसा ना हो सैलाब आए, कोई वजीर खारिजा और वजीर आजम जाए तो रिकॉर्ड देखा जाए। ये रवैया रहा तो कोई हमें इमदाद नहीं देगा। वो मुझसे पूछेंगे क्या आपने अपना वादा पूरा किया? माजरत के साथ कहता हूँ हमारा रिकॉर्ड इतना अच्छा नहीं रहा। सूबाई और वफाकी हुकूमत सैलाब मुतासरीन के मसाइल को संजीदा लें, ये पैसा फौरी सैलाब मुतासरीन को पहुँचाएँ। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने किडनी हिल रेफरेंस में तमाम मुल्जिमान को बरी कर दिया। नैब की रेफरेंस वापस करने की दरखास्त मंजूर। एजाज हारून समेत 7 अफराद के खिलाफ रेफरेंस वापसी की दरखास्त कायम मुकायम चेयरमैन नैब की जानिब से की गई थी। दरखास्त में कहा गया मुबैना मामले से हुकूमत को एक पैसे का भी नुकसान नहीं हुआ। सलीम मांडवीवाला का इस मामले से कोई ताल्लुक नहीं। जमीन को अभी तक किसी और मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा रहा। एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने मुतफिका तौर पर रेफरेंस वापस लेने की सिफारिश की। मुअज़्ज़िज़ अदालत के सामने ज़ेरे इल्तवा रेफरेंस बिला जवाज है। तमाम 7 अफराद को नैब कानून के मुताबिक बरी किया जाए। जंग नाई और धोबी तक आ गई है तो इसे तरक्की कर दें। बलोचों की खिदमत यह है कि आप कौमी धारे में सियासत करें। जिसने असलहा उठाया है उससे वैसे ही निपटेंगे। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी की खुद को हमला तर्क करने वाली अदीला बलोच के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, हमारी मासूम बच्चियों को इस्तेमाल किया जा रहा है। हम अपनी बच्चियों को कौमी धारे में खुशामदीद कहेंगे। आप हमारी तालीम याफ्ता बच्चियों को डॉलर्स के लिए जंग का ईंधन बना रहे हैं। इसराइल की पहली बार लबनान के दारुल हुकूमत बैरूत के कल्ब में असलहा डिपो पर बमबारी। पॉपुलर फ्रंट ऑफ फलस्तीन के 3 सीनियर रहनुमा शहीद। 24 घंटों में लबनान पर हमलों में शहीद होने वालों की तादाद 105 हो गई। इसराइल ने बैरूत, वादी बका और एनुल दल्ब समेत दीगर इलाकों को निशाना बनाया। वादी बेका में एक ही खानदान के 17 अफराद ने जाम शहादत नोश किया। इसराइली हमलों के जवाब में हिजबुल्लाह ने इसराइल पर रॉकेट बरसाए। इराक से भी इसराइल पर ड्रोन हमला किया गया। इसराइल की ढिठाई, लबनान पर हमले जारी रखने का ऐलान। नेतन्याहू ने कहा, जो इसराइल पर हमला करेगा उसे निशाना बनाएंगे। मकासद के हुसूल के लिए हसन नसरुल्लाह का खात्मा जरूरी था। ईरान ने हमला किया तो फैसला कुन जवाब देंगे। इसराइली फौज की गजा के मुख्तलिफ इलाकों में वहशियाना बमबारी, मजीद 28 फलस्तीनी शहीद। इसराइली फजाइया की स्कूल में कायम मुहाजिरीन कैंप पर बमबारी में 4 फलस्तीनी शहीद, मुताद्दिद जख्मी हुए। जबालिया और नसीरात कैंप पर हमलों में 3 फलस्तीनी शहीद हुए। शुहदा की मजमूई तादाद 41,595 हो गई। मगरबी किनारे से 17 फलस्तीनी नौजवान गिरफ्तार। पाकिस्तान के आसार कदीमा और तहजीबी विरसे का जश्न। इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ इस्लामाबाद के तहत बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस। तारीख दानों, मुहक्किकीन और स्कॉलर्स ने पाकिस्तान के तारीखी मकामात की अहमियत का अहाता करते हुए तहजीबी मीरास और आलमी सकाफती मंजरनामे पर उसके असरात पर गुफ्तगू की। सेक्रेटरी खारजा आमना बलोच ने कहा, तीनों सेशंस में अहम मालूमात और तजावीज़ सामने आईं। पता चला कि कैसे टेक्सिला, मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा जैसे मकामात पाकिस्तान की मुआशी खुशहाली में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। डायरेक्टर जनरल आर्कियोलॉजी टेक्सिला म्यूजियम अंजुम जावेद ने कहा, पाकिस्तान का विरसा मिस्र और दीगर मुल्कों से ज़्यादा अहमियत रखता है। प्रोफेसर डॉक्टर रोथियांग ने कहा, बुतमात विरसे के हवाले से पाकिस्तान में 6 ऐसे मकामात हैं जिनकी कदीम तारीखी अहमियत है। मुशाहिद हुसैन सैयद का कहना था, हमें पाकिस्तान के मस्बत तशख़्ख़ुस को उजागर करने के साथ साथ सकाफत और विरसे को फ़रोग़ देना होगा। IPPs का मसला जल्द हल होगा। तमाम बिजली घरों से नए मुआहदे होंगे। गवर्नर सिंध कामरान टिसौरी ने खुशखबरी सुना दी। कराची में ताजरों से गुफ्तगू में बोले, मायूसी के अंधेरे छटने वाले हैं। कामरान टिसौरी ने ताजरों को गवर्नर हाउस आने की दावत दे दी। कहा, कचहरी लगाएंगे, लूडो और कैरम भी खेलेंगे। ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के लिए अब सिंध के शहरियों को लंबी कतारों में नहीं लगना पड़ेगा। ऑनलाइन सर्विस से आप घर बैठे अपना लर्निंग और इंटरनेशनल लाइसेंस हासिल कर सकते हैं। सिंध हाई कोर्ट ने डॉक्टर शाहनवाज कत्ल केस में नामजद मुल्जिमान के नाम ECL में डालने का हुक्म दे दिया। मुल्जिमान में साबिक DIG जावेद जस्कानी, SSP असद अली, SSP आसिफ रजा शामिल हैं। हाई कोर्ट मीरपुर खास बेंच ने कत्ल केस में नामजद मुल्जिम पीर आगा उमरजान की राहदारी जमानत मंजूर कर ली।
وزیر اعظم کا جنرل اسمبلی سے خطاب، شہباز شریف سب سے زیادہ دیکھے جانے والے عالمی رہنما بن گئے۔ اقوام متحدہ کے آفیشیل یوٹیوب چینل پر وزیر اعظم کے خطاب کو 1,37,000 لوگوں نے دیکھا۔ شہباز شریف کا خطاب امریکی صدر جو بائیڈن سے بھی زیادہ دیکھا گیا۔ اقوام متحدہ کے ادارے سینٹر فار پبلک اوپینین ریسرچ نے اعداد و شمار جاری کر دیے۔ عالمی مبلغ ڈاکٹر ذاکر نائک اسلام آباد پہنچ گئے۔ وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے چیئرمین رانا مشہود اور ایڈیشنل سیکرٹری وزارت مذہبی امور ڈاکٹر عطاء الرحمان نے استقبال کیا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک اسلام آباد، کراچی اور لاہور میں عوامی اجتماعات سے خطاب کریں گے۔ کراچی میں 100 سال پرانی پولیس چوکی لائبریری میں تبدیل۔ انگریز دور کی پولیس چوکی پر کتابوں کی الماریاں لگ گئیں۔ اب یہاں ملزموں سے تفتیش نہیں، کتابوں سے عشق کیا جاتا ہے۔ معروف آرکیٹیکٹ یاسمین لاری نے عمارت کی تزئین و آرائش کی۔ کانپور ٹیسٹ میں 2.5 دن بارش کی نظر ہونے کے بعد بھارت کی تیز رفتار بیٹنگ۔ بنگلہ دیش کے خلاف پہلی اننگز میں صرف 3 اوور میں تیز ترین 50 اور 10 اوورز میں تیز ترین 100 رنز بنا ڈالے۔ 34.4 اوورز میں 285 رنز اسکور کر کے 9 وکٹوں پر اننگز ڈکلیئر کی۔ چوتھے دن کا کھیل ختم ہونے تک بنگلہ دیش نے دوسری اننگز میں 2 وکٹوں کے نقصان پر 26 رنز بنا لیے۔ پینتھرز چیمپئن ون ڈے کپ کی پہلی چیمپئن ٹیم بن گئی۔ فائنل میں مارک فورس کو 5 وکٹ سے شکست دی۔ فیصل آباد کے اقبال اسٹیڈیم میں ایونٹ کا فائنل یک طرفہ رہا۔ مارک فورس صرف 122 رنز پر ڈھیر ہو گئے۔ شاداب 11 نے 123 رنز کا ہدف بآسانی 18ویں اوور میں حاصل کیا۔ ایونٹ کے تمام میچ اے اسپورٹس نے براہ راست دکھائے۔ جیتا ہوا میچ ہارنا کوئی جنوبی افریقہ سے سیکھے۔ ابوظہبی میں آئرلینڈ نے تاریخ رقم کر دی۔ پہلی بار جنوبی افریقہ کو T20 انٹرنیشنل میں شکست دے دی۔ 2 بھائی پروٹیاز کی پوری ٹیم پر بھاری پڑے۔ راس ایڈیئر سینچری سکور کر کے دوسرے بھائی مارک ایڈیئر نے 4 وکٹیں اڑائیں۔ 196 رنز کے تعاقب میں پروٹیاز کو 12 گیندوں پر 23 رنز درکار تھے۔ مارک ایڈیئر نے ایک ہی اوور میں 3 وکٹیں اڑا کر میچ کا پانسا پلٹ دیا۔ 12 گیندوں پر جنوبی افریقہ کے 5 کھلاڑی آؤٹ ہوئے اور آئرلینڈ میچ جیت گیا۔ پتھریلی زمین، ریت کے میدان اور پہاڑی راستے، گورکھ کھیل کے دامن میں پہلی مرتبہ آف روڈ بائک ریلی کا انعقاد۔ ملک بھر سے ریسرز ایکشن میں خواتین بائکرز بھی حصہ لے رہی ہیں۔ چیمپئن کا فیصلہ کل ہوگا۔ انگلش پریمیئر لیگ میں سنسنی خیز مقابلے جاری۔ ٹوٹنہم ہاٹسپر نے مانچسٹر یونائیٹڈ کو 3-0 سے شکست دے دی۔ ایسٹن ولا اور ایپسوچ کے درمیان میچ 2-2 گول سے برابر۔ اسپینش لیگ لا لیگا میں ریال میڈرڈ اور ایتلیٹیکو میڈرڈ کے درمیان میچ 1-1 گول سے برابر رہا۔ اور کراچی آرٹس کاؤنسل میں ورلڈ کلچرل فیسٹیول پوری آبوتاب سے جاری۔ ڈانس فار پیس میں اسٹریٹ ڈانسرز کی زبردست پرفارمنس نے لوگوں کے دل جیت لیے۔ پاکستان کے علاوہ کوسوو، روانڈا، جنوبی افریقہ، کانگو اور نیپالی فنکاروں نے پرفارم کیا۔ غیر ملکی فنکاروں نے کامیڈی اور ٹریجڈی، تھیٹر، ویٹنگ فار ٹرین اور جنریشن 25 میں بہترین پرفارمنس کا مظاہرہ کیا۔